السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب؟ الحمدللہ ٹھیک. آپ کیسی ہیں؟ میں بھی ٹھیک الحمدللہ. جی تو پھر سب نے کل والا لیسن یاد کیا ہوا ہے؟ کل کا لیسن تھا کیا؟ سورۃ فلق پڑھی تھی. اور بیٹھا روزہ ڈھال ہے. روزہ جہنم کی آگ سے اور روزہ جہنم سے بچاتا ہے. کیا پڑھا تھا؟ ٹھیک ہے. سورۃ فلق کون سنائے گا؟ کس کو سورۃ فلق یاد ہے؟ باجی مجھے فلق چلیں پھر ون بائی ون سناتے ہیں. پہلے کون سنائے گا؟ چلیں پہلے نبیل اور آمنہ سنا لو. جی مجھے نہیں یاد. کل میں یاد کر کے سناؤں. نبیل کو یاد ہے؟ ترجمہ نہیں یاد. میں کل نہیں آیا تھا. مجھے سورت یاد ہے. چل سورت سنائے پھر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. صدق اللہ العظیم. اور کس کو آتی ہے؟ باجی جی جاتی ہے. سنائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اللہ العظیم. اور اب نیکسٹ کون سنائے گا؟ آمنہ آپ کو آتا ہے؟ آمنہ آپ سنائیں گی؟ باجی کیا سورۃ فلق.
याद नहीं की आपने. और कल वाली एक्टिविटी किसने करी? कल हमारी एक्टिविटी क्या थी? किसी को याद है कल हमारी एक्टिविटी का? शाबाश, बताएं, आपको याद होगा. कल हमने बॉक्स बनाया था कौन से वाला? जिसमें सदका डालते हैं. और फिर आपने वो बनाया? नो. क्यों? टाइम नहीं मिला? जी बाजी, मेरा रोजा भी था और मैं सो गया था. फिर किस दिन बनाएंगे आप? आज बनाएंगे. इंशाल्लाह. और बनाकर हमने उसमें रोज सदके के लिए उसमें पैसे भी डाला करने हैं. और फिर किस दिन हमने दे देना है? जब चांद रात होगी या ईद की नमाज पढ़ने जाएंगे, तब वो उस बॉक्स में से हमने जो जरूरत वाले होंगे लोग उनको देना है. कोई भी नहीं आ रहा, हम ही फिर स्टार्ट कर लेते हैं. आज हमने एक नई चीज स्टार्ट करनी है. वो क्या हो सकती है? कोई बताएगा? शाबाश, आप लोग बोला करें.
बाजी आपकी आवाज नहीं आ रही। अब आ रही है? जी अब आ रही है। स्क्रीन शेयर हो रही है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हमारी क्लास में होगा, तो हमने सबसे पहले आज पढ़ना है अल्लाह ताला के आज बारे में कि अल्लाह ताला हमारे लिए क्या है। हमने अल्लाह ताला से अब अपना तारुफ करना है, अल्लाह ताला से हमने अपनी पहचान करनी है कि अल्लाह ताला हमारे लिए क्या है। सबसे पहले अल्लाह ताला है हमारे रब। रब का मतलब होता है जो हमें पालता है, हमारा ख्याल रखता है। तो अल्लाह ताला हमारे लिए हमारे रब हैं। अल्लाह ताला ही हमारे खालिक हैं। खालिक यानी जिसने हमें पैदा किया। फिर अल्लाह ताला हमारे राज़िक हैं, यानी अल्लाह ताला हमें रिज़्क पहुँचाते हैं, रिज़्क अता करते हैं, तो अल्लाह ताला हमारे राज़िक हैं। फिर अल्लाह ताला हमारे मददगार हैं, यानी हमें कोई प्रॉब्लम होती है तो अल्लाह ताला हमारी मदद करते हैं, हम अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं तो वो हमारा काम हो जाता है। इसी तरह हम अल्लाह ताला से बहुत प्यार करते हैं और अल्लाह ताला हमसे बहुत प्यार करते हैं। और हम सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करते हैं। तो हमने आज अल्लाह ताला के बारे में 6 चीजें जानी कि अल्लाह ताला हमारा रब है। रब यानी जो हमें हर चीज अता फरमाता है, हमारा ख्याल रखता है, हमें सब कुछ देता है। खालिक यानी हमें पैदा किसने किया, तख्लीक हमें बनाया किसने, तो वो अल्लाह ताला ने बनाया। फिर हमें रिस्क कौन पहुंचाता है, वो भी अल्लाह ताला ही देते हैं। हम कभी रोटी खा रहे होते हैं, कभी सालन खाते हैं, कभी पिज्जा बर्गर इस तरह की चीजें खाते हैं, तो ये सारा रिस्क है और ये हमें अल्लाह ताला अता करते हैं। फिर हमारी मदद के लिए भी अल्लाह ताला ही होते हैं। कभी हम किसी प्रॉब्लम में होते हैं, जैसे किसी को सबक याद नहीं हो रहा, किसी को लेसन नहीं आ रहा, कोई प्रॉब्लम हो रही है, किसी से फाइटिंग हो जाती है, तो हम अल्लाह ताला ही से दुआ करते हैं और मदद मांगते हैं। फिर अल्लाह ताला हमारी मदद कर देते हैं। इसी तरह अल्लाह हमसे बहुत प्यार करते हैं। तमाम इंसानों से अल्लाह ताला बहुत प्यार करते हैं, क्योंकि हम अल्लाह ताला के बंदे हैं, हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, अल्लाह ही से मांगते हैं, अल्लाह को अपना राज़िक जानते हैं और अल्लाह को अपना रब कहते हैं, इसलिए अल्लाह ताला हमसे प्यार करते हैं। और हम अल्लाह ताला की कही हुई सब बातों को मानते हैं, तो अल्लाह ताला भी फिर हमसे प्यार करते हैं। और हम सिर्फ किसकी बात करते हैं, अल्लाह की। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला हमारे खालिक हैं, हमारे रब हैं, हमारे राज़िक हैं, हमसे बहुत प्यार करते हैं, तो इसलिए अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के लिए हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। तो हम अल्लाह ताला की इबादत क्यों करते हैं? अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए। ठीक? कोई आपसे पूछे ना कि आप अल्लाह ताला की इबादत क्यों करते हैं, आप कुरान पाक या नमाज क्यों पढ़ते हैं 5 वक्त की, तो आपने क्या कहना है? क्योंकि अल्लाह ताला मुझसे बहुत प्यार करते हैं, मुझे रिज़्क देते हैं, मेरी मदद करते हैं, तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के लिए अल्लाह की इबादत करता हूँ या करती हूँ। हमने हम इबादत क्यों करते हैं? बताएँ शाबाश।
ہم اللہ کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہوتے ہیں. اور اب اللہ تعالیٰ کا جو سب سے پیارا نام ہے وہ اللہ ہے. تو اب اس نام کو اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام کہتے ہیں. اور دوسری قسم ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام. ذاتی وہ نام جس سے اس کو پکارا اور پہچانا جاتا ہے. صفاتی نام جو اصل نام کے علاوہ ہوں. جیسے میرا نام سندس ہے، آپ کا نام آمنہ ہے، نبیل ہے، تو یہ آپ کا ذاتی نام ہے. اس کے علاوہ آپ کو گھر میں مما پیار سے کچھ بھی کہتی ہوں گی تو وہ آپ کا صفاتی نام ہوگا. اسی طرح اللہ تعالیٰ کا نام اللہ کا ذاتی نام ہے. اس کے معنی ہے اللہ تعالیٰ خوبیوں والے اور ہر عیب سے پاک ہیں. کیا تعریف ہے اللہ تعالیٰ کی. اللہ تمام خوبیوں کا مالک ہے اور ہر عیب سے پاک ہے. اس کی تشریح کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں. سب سے پہلا نام کون سا ہے؟ اس میں اللہ. 99 ناموں میں سب سے پہلا نام اللہ ہے. قرآن کریم میں یہ نام 2944 ٹائمز آیا ہے. 2944 ٹائمز اللہ تعالیٰ کا نام اللہ آیا ہے. تو ہم ہر کام کی ابتدا اللہ کے اسی پیارے نام سے کرتے ہیں، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو رحیم اور مہربان ہے. تو جو بھی کام ہم اللہ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے اور ہر کام کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرماتے ہیں. یعنی جب ہم بسم اللہ پڑھ کر کوئی بھی کام کرتے ہیں ہمارے کام میں برکت ہوتی ہے اور ہمیں اللہ تعالیٰ کامیاب فرماتے ہیں اس کام میں. اس لیے ہر کام کو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے. یہاں تک کہ آپ اگر لائٹ آن اور آف کر رہے ہیں نا، بٹن پریس کرنے لگے تو بھی بسم اللہ پڑھنی چاہیے. ڈور بند کر رہے ہیں، اوپن کر رہے ہیں تو بھی بسم اللہ پڑھنی چاہیے. اگر فون اٹھا رہے ہیں، کوئی بک اٹھا رہے ہیں، کوئی چیز رکھ رہے ہیں تو بھی بسم اللہ کہہ کر چیز رکھنی اور اٹھانی چاہیے. کریں گے ایسے؟ جی باجی انشاءاللہ. تو ہم نے کیا پڑھا کہ لفظ اللہ یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے. اور اس کی تعریف کیا ہے؟ اللہ تمام خوبیوں کا مالک ہے اور ہر عیب سے پاک ہے. آپ کو پتہ ہے ہر عیب کیا ہوتا ہے؟ مطلب عیب سے کیا مراد ہے؟ جیسے ہم انسان ہیں نا، ہم غلطی کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، یا ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمارے دل اللہ تعالیٰ سیاہ کر دیتے ہیں. ہمارے اندر برائی بھی ہے، نیکی کا مادہ بھی ہے، یعنی نیکی بھی کرتے ہیں، برائی بھی کرتے ہیں. ہم گناہ بھی کر جاتے ہیں، ہم غیبت، چغلی، اس طرح کے چھوٹے گناہ کر جاتے ہیں نا. تو ہم انسانوں میں تو یہ چیز ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے اندر ایسا کوئی عیب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز سے پاک اور صاف ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کو اللہ کہا جاتا ہے، یعنی خوبیوں کا مالک. یعنی اس میں ہر طرح کی خوبی ہے. خوبی کیا ہے؟ رازق ہونا، خالق ہونا، مالک ہونا، رحیم، رحمان، کریم. تو یہ ساری اللہ تعالیٰ کی خوبی ہیں. ہم اللہ سے مدد مانگتے ہیں، یہ بھی اللہ کی خوبی ہے. ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی خوبی ہے. تو اللہ تعالیٰ بہت ساری خوبیوں کے مالک اور ہر عیب سے پاک ہیں. اس لیے اللہ کا نام اللہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، یعنی 99، اور ان میں سب سے پہلا نام اللہ ہے. قرآن کریم میں یہ نام 2944 ٹائم آیا ہے. یعنی قرآن پاک میں لفظ اللہ اتنی مرتبہ آیا ہے. جی ارمان. جی بولیں. مائک کھول کر آپ بولیں. باجی آپ کی آواز نہیں آ رہی. کسی کو بھی نہیں آ رہی؟ نہیں باجی ہمیں تو آ رہی ہے. ارمان آپ آگے پیچھے جگہ بدل کر دیکھیں، پھر آپ کو ٹھیک سے آ جائے گی.
उसके बाद अब अल्लाह ताला का नाम कितनी दफ़ा है? 2944। हम हर काम की इब्तिदा अल्लाह ताला किसी प्यारे नाम से करते हैं, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जो काम भी अल्लाह के नाम से शुरू किया जाता है, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर शुरू किया जाता है, वो बरकत वाला होता है और हर काम करने वाले को अल्लाह ताला कामयाबी अता फरमाते हैं। अगर मैं पढ़ने बैठी हूँ तो मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लूंगी, तो मुझे काम में अल्लाह ताला बरकत देंगे और मुझे लेसन अच्छे से याद हो जाएगा। मैं पढ़ाने बैठी हूँ तो भी मैं बिस्मिल्लाह कहूंगी, तो भी अल्लाह ताला बरकत अता करेंगे और मैं अच्छे से पढ़ा सकूंगी। इसी तरह मैं घर से बाहर निकलूंगी तो हम घर से बाहर निकलने की दुआ पढ़ते हैं ना, कौन सी दुआ पढ़ते हैं हम? घर से बाहर निकलने की दुआ आती है आपको? जी बाजी आती है। तो वो कैसे शुरू होती है? बिस्मिल्लाहि जी, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। शाबाश। तो देखिए, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु, बिस्मिल्लाह से शुरू हुआ ना, तो हम घर से निकलते हुए भी बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। घर में जब दाखिल होते हैं उस दुआ में भी बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है। तो अल्लाह ताला हमारे काम में बरकत अता फरमाते हैं और हमें कामयाबी अता फरमाते हैं। तो हमने अल्लाह ताला को कब कब याद करना है? हर काम की इब्तिदा में अल्लाह ताला का नाम लेना है। बाजी जी, आप मुझे फिर से बता सकती हैं अल्लाह कौन है? ये मेरी मीटिंग चल रही थी उस वक्त। जी। ने कहा था कि अल्लाह कौन है? तो अल्लाह ताला हमारे रब हैं, अल्लाह हमारा खालिक है। रब से मुराद हमें पालने वाला, हमारा ख्याल रखने वाला, हमारा मालिक और खालिक है, यानी हमें पैदा किया है, हमारी तख्लीक फरमाई है अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला हमारे राज़िक हैं, यानी हमें रिज़्क पहुँचाते हैं, रिज़्क अता फरमाते हैं। हम हमारे पास खाने को जो कुछ भी आता है, जो पीते हैं, वो सब अल्लाह ताला की तरफ से आता है। अल्लाह ताला ही हमारे राज़िक हैं, वही हमें ये सब अता करते हैं। फिर अल्लाह ताला हमारे मददगार हैं, यानी हमें कोई प्रॉब्लम आ जाए तो अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाते हैं। हम अल्लाह से दुआ करते हैं तो हमारी प्रॉब्लम दूर हो जाती है। इसी तरह अल्लाह हम सबसे बहुत प्यार करते हैं। इसीलिए ना हमें जन्नत में जाने के लिए अल्लाह ताला ने नबी भेजे ताकि वो हमें जन्नत का रास्ता बता सकें। तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि मेरा बंदा सब के सब जन्नत में जाएँ, क्योंकि वो हमसे बहुत प्यार करते हैं और वो नहीं चाहते कि हमें जहन्नुम में डाला जाए। और हम सिर्फ़ अल्लाह ही की इबादत करते हैं। और हम अल्लाह की इबादत क्यों करते हैं? क्योंकि हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। हम नमाज़ और तिलावत करते हैं, ज़िक्र करते हैं, तो ये सब हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे होते हैं। तो अल्लाह की इबादत इसलिए की जाती है कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह ताला का शुक्र क्यों अदा किया जाता है? क्योंकि अल्लाह हमारा रब है, खालिक है, राज़िक है, मददगार है और हमसे बहुत प्यार करते हैं। तो जो हमसे प्यार करता है, हमारा ख़्याल रखता है, हमें हर तरह का खाना-पीना अता करता है, तो उसका शुक्र अदा भी तो करना चाहिए ना, थैंक यू कहना चाहिए। तो जब हम इंसानों में से हर कोई जो हमारी मदद करता है उसको थैंक यू कहते हैं, जज़ाकल्लाह या जज़ाकिल्लाह कहते हैं। तो इसी तरह अल्लाह ताला जो हमारा सबसे ज़्यादा ख़्याल रखने वाले हैं, हमसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाले हैं, तो उनका शुक्र तो हमने ज़्यादा अदा करना है। इसलिए हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, ताकि हम अपने ऊपर जो अल्लाह ताला की नेमतें हैं, उनका शुक्र अदा कर सकें। फिर हमने अल्लाह ताला के नाम आज शुरू किए कि अल्लाह ताला के हर नाम हमसे क्या कहता है। जैसे अब अल्लाह ताला का नाम अल्लाह है, तो ये अल्लाह का ज़ाती नाम है। इसकी तारीफ़ है, अल्लाह तमाम खूबियों का मालिक और हर ऐब से पाक है। यानी तमाम खूबियाँ, जितनी प्यारी-प्यारी चीज़ें हैं, खूबियाँ हैं, वो सब अल्लाह ताला के अंदर हैं। जैसे रहीम, रहमान, करीम, ये सब अल्लाह ताला की खूबियाँ हैं, तो ये अल्लाह ताला के अंदर मौजूद हैं और अल्लाह ताला में कोई भी ऐब नहीं है। जैसे हम इंसानों में बुराइयाँ मौजूद होती है ना, अल्लाह ताला इस तरह की तमाम बुराइयों से पाक हैं।
اس کی تشریح ہے، اللہ کے 99 نام ہے، سب سے پہلا نام اللہ ہے۔ قرآن کریم میں یہ نام 2944 ٹائمز آیا ہے، اور ہم ہر کام کی ابتدا اسی پیارے نام اللہ سے کرتے ہیں، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو بھی کام اللہ تعالیٰ کے اس نام سے شروع کیا جاتا ہے وہ برکت والا ہوتا ہے، اور ہر کام کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرماتے ہیں۔ تو جب ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں، چاہے ہم لائٹ آن کر رہے ہیں یا آف کر رہے ہیں تب بسم اللہ پڑھنی چاہیے، ڈور اوپن کر رہے ہیں بند کر رہے ہیں تو بھی بسم اللہ پڑھنی چاہیے، اسی طرح ہم کوئی چیز اٹھا رہے ہیں یا چیز رکھ رہے ہیں تو بھی بسم اللہ کہہ کے اٹھانی اور رکھنی چاہیے، سبق یاد کرنے لیسن پڑھنے بیٹھے ہیں تو بھی بسم اللہ پڑھ کر شروع کرنا چاہیے، اور جو بھی اچھا کام ہم کرنے لگے ہوں سب سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس کام میں مدد کرتے ہیں، برکت عطا کرتے ہیں اور کامیابی عطا فرماتے ہیں۔ تو اب سب انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے کہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھا کریں گے۔ Yes, inshallah. جی اٹھتے ہوئے بھی اور بیٹھتے ہوئے بھی بسم اللہ پڑھی جا سکتی ہے۔ ایکٹیویٹی کریں پھر آج۔ Yes. آج کی ایکٹیویٹی ہے ایزی ہے۔ Yes. جی جی آپ پہلے پینسل سے ڈرا کر کے پھر اندر آؤٹ لائن جو ہے پین سے دے کر کلر کر سکتے ہیں، تسبیح میں کلر کر لیں اور اس کے بازو میں یعنی جو کرتا ہے اس کے بازو میں کلر کر دیں۔ تو سمجھ آ گیا نا، ایزی ہو جائے گا اب سب کے لیے۔ Yes. آپ
کوئی بات نہیں. چلو ایک دفعہ پھر سے ہم ارمان کے ساتھ دیکھ لیتے ہیں. باجی آپ بھیج دیں گی نا تصویر؟ جی ابھی بھیج دیتی ہوں آپ کے دیکھنے تک. لاسٹ والی سب کی بن گئی تھی. ایکٹیویٹی کے بعد اب ہم اپنے نیکسٹ کام کی طرف چلتے ہیں، سورۃ فلق کی طرف. اچھا جی، آپ میں سے اکثر آئے نہیں تھے اور انہوں نے یاد بھی نہیں کیا، تو ہم دوبارہ سے اسی کو یاد کرتے ہیں، کیونکہ جب تک ہمیں پیچھے سے نہیں آتا ہوگا ہم آگے کیسے جا سکتے ہیں. تو پیچھے سے اچھے سے یاد کرنا ہے، پھر ہی ہم نے آگے جانا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق، کہہ دو صبح کے رب کی پناہ مانگتا ہوں. میرے ساتھ دہرانا ہے آپ نے، کہہ دو صبح کے رب کی پناہ مانگتا ہوں. من شر ما خلق، کہہ دو صبح کے رب اس کی مخلوقات کے شر سے، اس کی مخلوقات کے شر سے، من شر غاسق اذا وقب، اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ چھا جائے. اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ پھر چھا جائے. ومن شر النفاثات فی العقد، اور گرہوں میں پھونکنے والیوں کے شر سے. گرہوں یعنی
جو ہم نوٹ باندھتے ہیں نا، گرہ لگاتے ہیں، وہ گرہوں میں پھونکنے والیوں کے شر سے. ومن شر حاسد اذا حسد، اور حسد کرنے والے کے شر سے. ومن شر حاسد اذا حسد، اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد. پھر سے پڑھیں سب ساتھ میں. کہہ دو صبح کے رب کی پناہ مانگتا ہوں. کہہ دو صبح کی رب کی کہہ دو پناہ، صبح کے رب کی پناہ، اس کی مخلوقات کے شر سے، اس کی مخلوقات کے شر سے، اور اندھیری رات کے شر سے، اور اندھیری رات کے شر سے، اور جب وہ اندھیری چھا رات جائے، کے شر سے جب وہ چھا اور گرہوں میں پھونکنے والیوں کے شر سے، اور گھیروں میں بھونکنے والیوں گرہوں والیوں کے شر سے، اور حسد کرنے والے کے اور حسد کرنے والے کے اور حسد شر سے جب وہ حسد کرے. شر سے شر سے جب وہ پھر سے پڑھتے ہیں تاکہ بچے سے یاد ہو جائے. کہہ دو صبح کے رب کی پناہ مانگتا ہوں. کہہ دو صبح کے رب کی پناہ مانگتا ہوں، اس کی مخلوقات کے شر سے، اس کی مخلوق کے شر سے، اور اندھیری رات کے شر سے کے شر سے رات کے شر سے جب وہ چھا جائے، اور گرہوں میں پھونکنے والیوں کے جب شر سے، وہ چھا جانے والوں کی شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. جب وہ حسد کرے. اب یاد ہو جائے گا. میں نے نا یہ پکچر گروپ میں بھیجی تھی، آپ دیکھ کر یاد کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یس. جلدی سے سٹوری پڑھ کر پھر چھٹی کرتے ہیں. اچھا جی، کل ہماری سٹوری میں ہم نے کیا پڑھا تھا؟ کل کی سٹوری میں ہم نے دنیا کی خوبصورت شخصیت کے بارے میں پڑھا تھا، یعنی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. صلی اللہ علیہ سٹوری یوں شروع ہوتی ہے کہ فہد اپنے مما سے کہتا ہے، امی مجھے بھوک لگی ہے، اور یہ چھٹی کا دن تھا، سب بچے گھر میں تھے، اس لیے ناشتہ دیر سے کیا گیا. ناشتے سے فارغ ہو کر بچے کھیلنے لگے تھے. اچانک فہد نے گھر میں داخل ہو کر شور مچایا. ابھی تو سب نے ناشتہ کیا تھا اور ابھی پھر بھوک لگی. فہد نے کیا شور کیا تھا؟ امی مجھے بھوک لگی ہے، جیسے ہم کرتے ہیں نا چھوٹے بیبیز کے، مجھے ابھی کھانا چاہیے، مجھے ابھی بھوک لگی ہے. تو ایسے ہی فہد نے بھی شور کیا. پھر پھپھو جان اب اتنا کھیل لوں گا، اچھا اچھلوں گا، کھیلوں گا تو بھوک تو لگے گی نا، اور ویسے بھی کھاؤں گا پیوں گا تبھی تو بڑا ہوں گا. فہد نے فریج سے سیب نکال کر کھاتے ہوئے تیزی سے واپس باہر نکل گیا. کھیل کود، کھانا پینا، پڑھنا لکھنا سب ضروری ہے آگے بڑھنے، قابل ہونے اور بڑے ہونے کے لیے. لیکن بھابھی، ایک بات جو میں کل سے محسوس کر رہی ہوں، اس کے پیچھے بات کچھ اور ہے. فاخرہ پھپھو نے سوچنے والے لہجے میں فہد کی امی سے کہا. تو فہد کی امی نے پوچھا، کیا سوچ رہی ہیں، ہمیں بھی بتائیں. فہد کو بہت جلدی بھوک لگتی ہے، کہیں اس کے پیٹ میں کیڑے تو نہیں؟ پھپھو کے لہجے میں فکر تھی. تو فہد کی امی نے کہا، نہیں
चेक करवाया है, अल्हम्दुलिल्लाह फहद ठीक है। रात खाने के बाद फूफो सब बच्चों के साथ छत पर बैठी हुई थी। बच्चे खेल रहे थे। मुजम्मिल भाग रहा था कि पाँव फिसला और वो जोर से गिर गया। फूफो और अहमद की जुबान से बिस्मिल्लाह निकला तो फहद ने जल्दी से पूछा, अहमद भाई, कोई गिर जाए, कुछ भी खाने लगे या कोई भी काम करने लगे तो आप बिस्मिल्लाह क्यों पढ़ते हैं? बिस्मिल्लाह तो कुरान पढ़ते वक्त पढ़ते हैं ना। अहमद और फूफो मुस्कुराए और फिर फूफो ने बताया, मेरे प्यारे बच्चे, आपको किसने कहा कि बिस्मिल्लाह सिर्फ कायदा पढ़ते या कुरान पाक पढ़ते वक्त पढ़नी चाहिए और उसके अलावा नहीं? तो फहद ने कहा कि किसी ने भी नहीं कहा, बस मुझे ऐसे लगता है। तो फिर फूफो ने कहा, अच्छा ये बताओ बिस्मिल्लाह का मतलब क्या है? फहद ने कहा कि मुझे नहीं मालूम। कोई बात नहीं, फूफो ने कहा, अगर हमारे बच्चे को नहीं मालूम तो अभी उसको हम बता देते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम क्यों पढ़ते हैं। तो फूफो ने क्या कहा फहद को, देखो बिस्मिल्लाह का मतलब है शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अब यहाँ सिर्फ शुरू करने का बताया गया है, ये नहीं बताया कि इसका ये नहीं कि शुरू करते वक्त इसका मतलब ये है कि हर काम करते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। फुफ्फो ने आराम आराम से अपनी बात मुकम्मल की और फहद की तरफ देखा। अरमान, आपको आवाज नहीं आ रही? आपने माइक को नहीं कनेक्ट किया हुआ। तो फुफ्फो ने क्या कहा कि हम यहाँ सिर्फ शुरू करने का बताया गया ना कि अल्लाह के नाम से शुरू करें, ये नहीं कि क्या शुरू करते वक्त। इसका मतलब ये है कि हर काम शुरू करते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। यानी बिस्मिल्लाह से पहले हमें ये तो नहीं अल्लाह ताला ने कहा कि आप इस काम से पहले पढ़ें, बल्कि अल्लाह ताला ने सिर्फ शुरू करने का बताया है कि बिस्मिल्लाह शुरू करें हर काम से पहले। खाना खाओ, होमवर्क करो, वॉशरूम जाओ, जब भी कुछ करो तो सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ो। फहद ने भी अपनी पप्पो से ही पूछा, तुम पप्पो क्या हर काम के लिए यानी वॉशरूम भी जाऊंगा तो भी बिस्मिल्लाह पढ़ूंगा? पप्पो ने कहा, जी हाँ, हर काम से पहले। देखो, हर काम से पहले हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं ना तो उसमें बरकत होती है। होमवर्क करने से पहले पढ़ोगे तो मदद मिलेगी। वॉशरूम जाने से पहले पढ़ोगे तो वॉशरूम जाने की दुआ है ना, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसि वल खबाइस, तो गंदे शैतान तंग नहीं करेंगे बल्कि वो दूर हो जाते हैं। खाना खाने से पहले जब हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं तो खाने में बरकत होती है। तो फूफो खामोश हुई तो फहद चुपचाप देख रहा था। तो फूफो ने पूछा, क्या हुआ फहद, समझ नहीं आई बात? तो उसने कहा, नहीं फूफो जानी, मुझे तो सब समझ आ गया। मैं अच्छा और समझदार बच्चा हूँ, मगर मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं तो किसी भी काम के वक्त बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता, खाना खाते वक्त भी नहीं पढ़ता, तो क्या मैं गंदा बच्चा हूँ? फहद का मुंह लटक गया तो फूफो ने उसको प्यार से कहा, नहीं, हमारा फहद तो बहुत अच्छा बच्चा है। पहले नहीं पढ़ते थे तो क्या हुआ, अब पढ़ लेना। वैसे भी ये जो आपको बार बार भूख लगती है वो इसी वजह से लगती है कि बिस्मिल्लाह पढ़ने आप बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना नहीं खाते। आपका सारा खाना आपके साथ शैतान खा जाता है, इसलिए आपको फिर भूख लग जाती है। फहद ने फुप्पो की बात सुनकर ना वो हैरान रह गया। तो उसने कहा, मेरा सारा मजे का खाना गंदा शैतान खा जाता है, तभी मैं बड़ा नहीं हो रहा और अहमद भाई इतने लंबे होते जा रहे हैं। अब से मैं भी बिस्मिल्लाह पढ़कर ही हर काम किया करूंगा और खाना भी बिस्मिल्लाह पढ़कर ही खाऊंगा, ताकि गंदा शैतान जो है वो मेरा खाना ना खाए और मैं जल्दी से बड़ा हो जाऊं। तो फहद ने पक्का इरादा कर लिया कि वो खाना खाने से पहले हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ेगा। तो हमने भी आज यही बिस्मिल्लाह यानी अल्लाह ताला के नाम में पढ़ा ना कि बिस्मिल्लाह पढ़ने से बरकत होती है।
اللہ کا نام لینے سے برکت ہوتی ہے. تو جب ہم بھی ہر کام کرنے وقت کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھیں گے تو ہمارے کام میں برکت ہوگی اور وہ اچھے سے پورا ہو جائے گا. تو آج کی اسٹوری میں ہم نے بسم اللہ کے بارے میں پڑھا کہ بسم اللہ پڑھنا کتنا ضروری ہے. شیطان بھی دور رہتا ہے اور ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد بھی شامل ہو جاتی ہے. یہی ہماری آج کی کلاس تھی. تو آپ سب نے اپنا خیال رکھنا ہے اور جو ہم نے یاد کیا ہے سیکھا ہے اس پر عمل بھی کرنا ہے اور اس کو یاد رکھنا ہے. اور بسم اللہ کو اپنی روٹین میں اپنے ہر کام میں شامل کر لینا ہے. کچھ بھی کرتے ہوئے اٹھتے بیٹھتے بسم اللہ سے شروع کرنا ہے انشاءاللہ. کسی کا کوئی کوسچن؟ ٹھیک ہے. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.